नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार से इस्लामाबाद में चीनी सफ़ीर की मुलाकात। खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। चीनी सफ़ीर ने ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए मुकम्मल हिमायत जारी रखने के अज़्म का इयादा किया। इसहाक डार ने पाक चीन स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को मजबूत तरीन बनाने का अज़्म दोहराया। दोनों ममालिक के दरमियान मुसलसल राबतों की ज़रूरत पर जोर दिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म का मिस्री वज़ीर ख़ारजा से भी टेलीफोनिक राबता हुआ। दोनों रहनुमाओं ने अमन और इस्तेहकाम के लिए डायलॉग पर जोर दिया। मियां नवाज शरीफ कहते हैं वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने मुल्क के लिए निहायत उम्दा किरदार अदा किया। अल्लाह ताला पाकिस्तान को इज्जत दे रहा है। गिलगित बल्तिस्तान पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से खिताब में कहा कि मरकज और पंजाब तरक्की के मैदान में आगे हैं, बाकी सूबे भी तकलीद करें। वो जमाना था 1998 में जब पाकिस्तान का किस्सा पासपोर्ट की इज्जत हुई थी, और एक आज ये जमाना है जब माशाल्लाह शहबाज साहब की सरबराही में और इनकी मदद में जो किरदार अदा किया है इसहाक डार साहब ने, और जो किरदार अदा किया है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने, ये तो बहुत तारीखी किरदार है। ये अल्लाह ताला इज्जत पाकिस्तान को दे रहा है। मरकज है, पंजाब है, ये दोनों माशाल्लाह तरक्की के मैदान में बढ़ चढ़ के आगे हैं पूरे मुल्क के अंदर। बाकी सूबों में भी यही काम होना चाहिए। बाकी सूबे भी इसकी तकलीद करें, चाहे वो अपना सिंध है, चाहे वो बलोचिस्तान है, चाहे वो KPK है, चाहे वो गिलगित बल्तिस्तान है, चाहे वो आजाद कश्मीर है। जानना चाहता हूँ कि 15 साल से KPK में एक मुख्तलिफ हुकूमत है, क्या हो रहा है वहाँ, क्या हुआ, क्या वहाँ का रहने वाला कोई सुख का सांस ले रहा है? वहाँ पे कहाँ कहाँ लोगों को फ्री दवाइयाँ मिल रही हैं, कहाँ कहाँ लोगों को इलाज मुआवजे की सहूलतें मिल रही हैं, कहाँ लोगों को अच्छी ट्रांसपोर्ट मिल रही है, कहाँ लोगों को अच्छी एजुकेशन मिल रही है। आलमी बरादरी को मुज़ाकरात की मेज सजने की उम्मीद है। पाकिस्तान की सालिसी पर भरपूर एतबार का इजहार किया। तर्जुमान चीनी दफ्तर खारजा का जंग बंदी बरकरार रखने पर जोर। आबने हुर्मुज़ की जल्द बहाली की उम्मीद जाहिर की। पाकिस्तान में रूसी सफ़ीर ने अमन के लिए इस्लामाबाद के मुस्बत किरदार की तारीफ की। जर्मन वज़ीर खारजा का ईरान को तामीरी मुज़ाकरात का मशवरा। कतरी वज़ारत खारजा के तर्जुमान ने कहा मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए पाकिस्तानी भाइयों के साथ हैं। मुज़ाकरात पर अगर मगर, लेकिन दुनिया मसालहती बैठक के लिए पुरुम्मीद, और उस उम्मीद का नाम है पाकिस्तान। आलमी बरादरी को पाकिस्तान की सालिसी पर पूरा एतमाद। चीन को मुज़ाकरात की कामयाबी और अबनाए हुर्मुज़ की जल्द बहाली का यकीन। चीनी दफ्तर खारिजा का जंग बंदी बरकरार रखने पर जोर। रूसी सफीर भी देरपा हल के मुतलाशी। अमन के लिए इस्लामाबाद के मुस्बत किरदार पर शुक्रिया अदा किया। जर्मन वजीर खारिजा का भी कहना है ईरान इस्लामाबाद में अमेरिका के साथ मुज़ाकरात करे, इसे अपने अवाम की खातिर वाशिंगटन का आगे बढ़ा हुआ हाथ थाम लेना चाहिए। कतर भी अमन की कोशिशों में पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ा है। कतरी वजारत खारिजा के तर्जुमान का कहना है कि इस्लामाबाद के साथ ताल्लुकात मजीद आगे बढ़ा रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान में सजाए मौत की मुंतजिर 8 खवातीन की रिहाई की अपील कर दी है। कहा, मैं इन खवातीन की रिहाई को बेहद सराहूंगा। बराहे करम इन्हें कोई नुकसान न पहुंचाएं। ये हमारे मुज़ाकराती अमल का एक बेहतरीन आगाज होगा। सदर ट्रंप ने कहा, मेरा ये पैगाम उन ईरानी रहनुमाओं के नाम है जो जल्द अमरीकी नुमाइंदों के साथ मुज़ाकरात में शामिल होंगे। क्या जंग बेचकर दोबारा अजीम बनना चाहते हैं? ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने सोशल मीडिया पोल में 4 ऑप्शन अमरीकी अवाम के सामने रख दिए। लिखा, क्या महंगाई को दोबारा अजीम बनाना चाहते हैं? क्या अवाम की कुव्वत खरीद से महरूम को अजीम बनाना चाहते हैं? क्या चंद ताकतवरों को दोबारा अजीम बनाने के ख्वाहिशमंद हो? क्या एप्स्टीन और स्कैंडल को दोबारा अजीम बनाना चाहते हो? ईरानी पार्लियामेंट को कौमी सलामती कमेटी ने आबना हुर्मुज़ पर कंट्रोल के लिए कानून मंजूर कर लिया। ईरानी मीडिया के मुताबिक कानून की मंजूरी के बाद आबना हुर्मुज़ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों से फीस ली जाएगी। ईरान को ये हक होगा वो हिफाजती खिदमात के बदले जहाज़ों से टैक्स वसूल करे। ईरान मुखालिफ ममालिक के बहरी जहाज़ों पर सख्त पाबंदियां आयद की जाएंगी। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का ऑपरेशन सिंदूर में बदतरीन शिकस्त का एतराफ। नाअहली का मलबा टेक्नोलॉजी पर डाल दिया। हमें पिछले सिंदूर को भूलकर अगले सिंदूर की तैयारी करनी चाहिए। जनरल अनिल चौहान का मज़हक़खेज़ बयान। तकनीकी पहलुओं की आड़ लेकर हज़ीमत छुपाने की कोशिश करते रहे। बॉडी लैंग्वेज में एतमाद का फुकदान। लड़खड़ाती आवाज़ से भी शिकस्त खुर्दा ज़हनियत आया। माहिरीन का कहना है कि ऑपरेशन सिंदूर में मार खाने के बावजूद भारत ने सबक नहीं सीखा। दोबारा मुहिम जोई की तो पाकिस्तान का जवाब इंतहाई सख्त, मौसर और फैसला कुन होगा।
اپوزیشن لیڈر محمود اچکزئی اور پی ٹی آئی قیادت میں اختلافات، اہم فیصلوں پر اعتماد نہ لینے پر اچکزئی ناراض ہو گئے، اسی لیے مردان جلسے میں شرکت نہیں کی۔ 9 اور 19 اپریل کے جلسوں کے اعلان سے پہلے مشاورت نہ کیے جانے کا شکوہ بھی کیا۔ بیرسٹر گوہر معاملات سلجھانے کے لیے سرگرم، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی سے ملاقات میں محمود اچکزئی سے مشاورت کرنے پر اتفاق کیا۔ پی ٹی آئی چیئرمین نے کہا کہ بانی نے محمود اچکزئی کو ذمہ داری دی، وہ جو فیصلہ کریں گے ہمیں قبول ہوگا، ہر فیصلہ پارٹی مفاد میں کرتے ہیں، سب کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ استحکام پاکستان پارٹی کا گلگت بلتستان انتخابات میں ہر سیٹ پر امیدوار کھڑا کرنے کا فیصلہ، صدر آئی پی پی عبدالعلیم خان کی زیر صدارت اجلاس، انتخابی بورڈ کے لیے ممبران کی منظوری، بورڈ ٹکٹس کا فیصلہ کرے گا۔ صدر آئی پی پی عبدالعلیم خان نے کہا پارٹی کے پارلیمانی بورڈ کا اجلاس جلد بلایا جائے گا۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالعلیم خان کے گلگت بلتستان عام انتخابات کے حوالے سے اہم فیصلے، پارٹی ٹکٹوں کا فیصلہ کرنے کے لیے انتخابی پارلیمانی بورڈ تشکیل دے دیا، طے پایا کہ آئی پی پی 7 جون کے الیکشن میں تمام حلقوں سے امیدوار کھڑے کرے گی۔ پارٹی رہنماؤں کو گلگت بلتستان کے عام انتخابات میں بھاری اکثریت حاصل ہونے کا یقین۔ عبدالعلیم خان نے انتخابی بورڈ کے ممبران کی منظوری دے دی، کہا پارٹی ٹکٹوں کا فیصلہ کرنے کے لیے پارٹی بورڈ کا جلد اجلاس بلایا جائے گا۔ عبدالعلیم خان کے زیر صدارت اجلاس میں شریک آئی پی پی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ گلگت بلتستان کے عوام آئی پی پی منشور کے ساتھ ہیں، عام انتخابات میں استحکام پاکستان پارٹی اکثریت حاصل کرے گی۔ دیگر صوبوں کی طرح جی بی کے عوام کو بھی زندگی کی بنیادی سہولیات کا پورا حق ہے۔ بہتر فیصلوں کے ذریعے گلگت بلتستان کو عالمی سیاحت کا مرکز بنایا جا سکتا ہے۔ اجلاس میں گلگت بلتستان میں ممکنہ آئی پی پی امیدواران کے اپنے اپنے علاقوں میں سیاسی اثر و رسوخ کا جائزہ لیا گیا۔ دیگر سیاسی جماعتوں کے امیدواران اور ان کے سیاسی لائحہ عمل پر بھی غور۔ فیصلہ کیا گیا کہ استحکام پاکستان پارٹی کے امیدواروں کی حتمی منظوری انتخابی بورڈ دے گا۔ اجلاس میں سیکرٹری جنرل آئی پی پی میاں خالد محمود، صدر پنجاب رانا نذیر احمد خان، صدر استحکام پاکستان پارٹی لاہور ڈویژن ملک زمان نصیب اور میاں تیمور خالد بھی موجود تھے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک اور این ایچ اے کے درمیان M6 موٹر وے کے لیے معاہدہ طے پا گیا۔ 120 کلومیٹر طویل 6 رویہ سڑک جدید ٹولنگ اور سیفٹی سسٹم سے لیس ہوگی۔ حیدرآباد سے سکھر تک موٹر وے کے 2 حصے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت تعمیر ہوں گے۔ اے ڈی بی کے مطابق منصوبہ لاجسٹکس بہتر بنانے اور سفر کا دورانیہ کم کرنے میں مددگار ہوگا۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک منصوبے کی فیزیبلٹی اور سرمایہ کاری کا ڈھانچہ تیار کرنے میں معاونت کرے گا۔ منصوبہ پشاور تا کراچی موٹر وے کوریڈور کی تکمیل میں اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ نجی شعبے کی شمولیت سے شفافیت اور سرمایہ کاری کے مواقع بڑھیں گے۔ آئندہ مالی سال کا وفاقی بجٹ کیسا ہوگا؟ حکومت نے آئی ایم ایف کی شرائط کے مطابق بجٹ تیار کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ نئے مالی سال میں تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینے کی تجویز، سپر ٹیکس میں بھی بتدریج کمی کی جائے گی۔ بجٹ تجاویز کے مطابق بجلی اور گیس کی قیمتوں میں باقاعدہ اور بروقت اضافہ لازمی قرار دیا جائے گا۔ مختلف شعبوں کو حاصل انکم اور سیلز ٹیکس چھوٹ ختم کرنے کی تجویز بھی سامنے آئی ہے۔ خصوصی اقتصادی زون سمیت کسی شعبے کو نئی ٹیکس چھوٹ یا استثناء نہیں دیا جائے گا۔ اسپیشل اکنامک زون کو پہلے سے حاصل ٹیکس چھوٹ ختم کی جائے گی۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے وظیفے میں 5,000 روپے کا اضافہ کیا جائے گا۔ رقم 14,500 سے بڑھا کر 19,500 کی جائے گی۔ نئے مالی سال کا وفاقی بجٹ جون کے پہلے ہفتے میں پیش کیے جانے کا امکان ہے۔